सकूत लब को तोड़ रब्बे नुत को लब का नाम ले, खतीबे मिंबरे सेना से जुर्रते कलाम ले, बहुत हुई उदू से अब हिसाबे कत्ले आम ले, नखू बहा कबूल कर जो ले तो इंतकाम ले, वो इंतकाम के जिससे हर उदू के दिल में हौल उठे, वो जिससे मुंजमिद लहू भी एक पल में खौल उठे, जो खौल उठे तो फिर लहू की बूंद बूंद बोल उठे, सदा उठे जो हर नफस को जलजलों में ढाल दे, सदा वो जिसकी दाद खुद खुदाए जुल जलाल दे, सदा वो जिससे फिक्र हुर्रियत हर एक गुलाम ले, नखूं बहा तलब करे जो ले तो इंतकाम ले। नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, बात का आगाज़ करूंगा जापान के इस अफसोसनाक वाक़े से जिसमें साबिक वज़ीर आज़म जो जापान के हैं शिंजो एबे, उनको एक कातिलाना हमले में मौत के घाट उतार दिया गया। इस वाक़े के बाद जापान का हर शहरी परेशानी में मुब्तला है। उसकी बुनियादी वजूहात हैं। अगर आप दुनिया के बेशतर ममालिक के सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स देखें जो उनके मिनिस्टर्स, उनके प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के लिए सेट किए जाते हैं, वो उसके SOPs की ज़रा आप फहरिस्त पढ़ें तो आपको ये पता चलेगा कि उन्होंने अगर किसी जगह का दौरा करना है, कोई हाई प्रोफाइल मीटिंग करनी है या किसी आम शख्स से मिलना है, तो उसके लिए सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स के तहत वहाँ पर पहले टीम जाती है, वहाँ पर स्नैप चेकिंग की जाती है, सुरागरसा कुत्तों की मदद से वहाँ पर चेकिंग की जाती है, BDS का अमला जाता है और वो वहाँ का मोहल्ले वकू का जायज़ा लेता है। फिर क्लियरेंस के बाद एजेंसी जो है वो इशारा देती है कि हाँ, आप इस जगह का विज़िट कर सकते हैं। वहाँ पर मेल मुलाकातों के लिए भी SOPs ये होते हैं कि कुछ मखसूस अफराद जिनका चुनाव पहले से ही कर लिया जाता है कि सिर्फ इनसे बात हो सकेगी, इनसे बात नहीं होगी। अगर मार्केट का दौरा करना हो तो उसके लिए भी यही सूरत हाल होती है। जैसा कि हम पाकिस्तान में भी देखते थे कि अगर कोई वज़ीर आज़म मार्केट का दौरा करने निकला तो उसने कुछ हिस्सों का जो दौरा किया, वहाँ पर लोग जो मौजूद थे तो बाद में इतलात ये आती थी कि इनमें कुछ लोग जो हैं वो सिक्योरिटी इदारों से ताल्लुक़ रखते हैं, कुछ लोग अपनी ही टीम के थे और कुछ लोग ऐसे थे जिनका चुनाव करके उनको साथ में खड़ा किया गया। यही दुनिया भर के प्रोटोकॉल्स की टीम में होता है। अमेरिका के अंदर भी ऐसा ही होता है। दुनिया के जितने तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, तरक्की पजीर ममालिक हैं और जो ऐसे ममालिक हैं जो ख़ते गुरबत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके हुक्मरानों के भी आदात व अतवार और प्रोटोकॉल्स ऐसे ही होते हैं। लेकिन जापान के प्रोटोकॉल्स ऐसे नहीं होते। जापान के अंदर अगर जराइम की आप शरह देखें तो उसका इंडेक्स आपको बहुत कम दिखाई देगा। जापान में दादोशुमार ये बताते हैं कि 1 साल के अंदर असलहे से जो अमवात हुई या किसी को कत्ल किया गया तो वो 8 लोग थे जिन्हें मौत के घाट उतारा गया। पाकिस्तान, हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक और बेशुमार तरक्की याफ्ता ममालिक, इतने कत्ल वहाँ पर 1 घंटे के दौरान असलहे के साथ हो जाते हैं। जापान के इस वाक़े के बाद वहाँ के शहरी इस परेशानी में हैं, इस कर्ब में मुब्तला हैं कि अगर मुल्क का साबिक प्राइम मिनिस्टर जो है वो हमले में महफूज नहीं रहा, उसकी सिक्योरिटी महफूज नहीं है, उसको तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, उसकी जान को ख़तरा है, तो एक आम शहरी को कितना बड़ा ख़तरा होगा। जापान की तारीख ये है कि अगर वहाँ का प्राइम मिनिस्टर भी है, कोई भी वज़ीर है या कोई भी बड़ी शख्सियत है, उसने किसी जगह का दौरा करना है तो उसके प्रोटोकॉल्स इतने नहीं होते। वहाँ पर अगर आपने किसी मार्केट का दौरा करना है और वहाँ किसी से मुलाकात करनी है और मुलाकात में आपने उससे बातचीत करनी है तो आप बातचीत जितनी मर्जी तवील कीजिए। प्राइम मिनिस्टर हल्कों में जाकर भी बात कर लिया करते थे और वहाँ पर मिनिस्टर्स जो हैं वो अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान बेशुमार इलाकों के अंदर आम अफराद से भी बातें कर लेते हैं और तवील बातें कर लेते हैं। सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स इतने नहीं होते, 2-4 सिक्योरिटी अहलकार उनके साथ तैनात होते हैं। तो इस वाक़े के बाद जापान की जो सियासी तारीख़ है वो बदलने वाली है। जापान के अंदर जो इस्तराबी कैफियत है वो बढ़ने वाली है और जो दुनिया के बेशतर तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें भी परेशानी है कि जापान के अंदर अगर इस तरह के वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं तो इसके पीछे वो कौन से मंदरजात हैं जो इस वक्त मुतहर्रिक हो चुके हैं, मुहर्रिकात इसके क्या हैं, इसके बुनियादी उनसर क्या हैं, वो कौन सी वजह है कि एक साबिक जो नेवी ऑफिसर था वो इस हद तक जा पहुंचा कि उसने साबिक प्राइम मिनिस्टर पर हमला किया और मौत के घाट उतार दिया। अब इसको मैं लिंक करता हूं पाकिस्तान की सियासत के साथ और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के साथ। जब वहां पर सिस्टम मजबूत है और इंसाफ की फराहमी फौरी हो जाती है और हकाइक की बुनियाद पे होती है, इसी की वजह से जराइम उनका जो क्राइम इंडेक्स है वो नीचे है। पाकिस्तान के अंदर हमारा सिस्टम किस हद तक मजबूत है? हमारे यहाँ पे किसी ने दौरा करना हो ना तो दौरा करने के लिए आप सड़कों का ज़रा रुख करें, आपको आधा घंटा वहाँ पे पुलिस एहलकार ज़रा रोक के रखें, वार्डन रोक के रखें कि यहाँ पे प्रोटोकॉल लगा हुआ है, यहाँ पे मिनिस्टर साहब यहाँ से गुजरेंगे, तो आपको लग पता जाएगा कि हमारा सिस्टम कितना मजबूत है। इसी सिस्टम की ख़राबी की वजह से, इसमें लूप होल्स की वजह से हमारे यहाँ सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स दूसरों से ज़रा अलग होते हैं। लेकिन अब जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने रफ्ता रफ्ता एक नैरेटिव बिल्ड करना शुरू किया और बताना शुरू किया कि ये जो पुराने हुक्मरान थे ये चोर हैं, ये डाकू हैं, इन्होंने मुल्की ख़जाने को लूटा है, ये इस मुल्क पर मुसल्लत हुए हैं, तो उन्होंने अवाम तक जो ये नैरेटिव पहुंचाया है उसका असर क्या देखने में आया है?
احسن اقبال صاحب جب بھیرا میں ریسٹ ایریا میں رکتے ہیں تو وہاں پر ایک فیملی کی طرف سے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اس سے پہلے جب یہ اپوزیشن میں تھے اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف نے یہی نیریٹو اپنایا ہوا تھا. جب وہ برسر اقتدار تھی تو پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت کے کچھ افراد موجود تھے, جس میں ایک ایکس پرائم منسٹر بھی موجود تھے شاہد خاقان عباسی صاحب, مریم اورنگزیب صاحبہ بھی موجود تھیں اور روہیل اصغر بھی موجود تھے. تو بہت سے افراد وہاں پر موجود تھے. تو ایک پی ٹی آئی کے موب کی جانب سے ان پہ آوازیں کسی گئیں, ایون حملہ بھی کیا گیا, اور آگے سے ایکس پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی نے کہا ادھر آؤ, میں یہاں پہ کھڑا ہوں, حملہ کرنا ہے تو مجھ پہ کرو, عورتوں پہ کیا حملہ کرتے ہو. تو جب اس طرح کی کیفیات بپا ہونا شروع ہو جائیں تو معاشرے جو ہے وہ خانہ جنگی کی طرف اپنا رجحان بڑھاتے ہیں, وہ مہذب تہذیب کی طرف اپنا رجحان نہیں بڑھاتے. چودھری شیر علی کے ساتھ بھی فیصل آباد کے جنگ بازار کے اندر ایسا ہی واقعہ پیش آیا کہ جب ایک راہگیر نے رکے انہیں یہ کہا کہ آپ تو اس ملک و قوم کو لوٹ کے کھا گئے ہیں, آپ چور ہیں, آپ ڈاکو ہیں, آپ تو ایک ویسپے پہ پھرتے تھے اور اب آپ نے بڑی گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, حکمرانوں کا احتساب ہونا چاہیے, لیکن اس احتساب کے لیے جب ہمارا سسٹم مضبوط نہیں ہے, جب یہ پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ان پہ منی لانڈرنگ کے کیسز بھی بنائے تھے, نیب کے بہت بڑے کیسز تھے, اربوں روپے کے کیسز تھے, جعلی اکاؤنٹس کے نام پہ ہم نے کیسز کی بات کی, سوئس بینک کے اندر ان کی جو رقوم منتقل ہوئیں ہم نے اس کا پرچار کیا کہ یہ چور ڈاکو لٹیرے ہم پہ مسلط ہوئے, کھا پی گئے, اپنوں کو نوازا, اپنوں کے ساتھ ساتھ اپنی آل اولاد کو نوازا, اپنے محل بنا لیے اور غریب کو خط غربت سے نیچے پھینک دیا. ہم نے یہ ساری باتیں کی, لیکن سسٹم کی مضبوطی اس حد تک ہے کہ کیسز وہیں پر موجود ہیں, کچھ کیسز ختم ہو چکے ہیں, 1% واپس نہیں ہو سکا, اور عوام کو اسی لالی پاپ کے تحت, اسی نیریٹو کے تحت اب بھی دونوں طرف سے ایک ہی بیانیہ دیا جا رہا ہے. میں بیشتر افراد میرے بارے میں یہ رائے رکھتے ہیں کہ میں ایک نیوٹرل بات کرتا ہوں, دونوں طرف کی سائڈ رکھ کے بات کرتا ہوں. بات یہ نہیں ہے, بات ہے سسٹم کی. نہ میری وابستگی پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے, نہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے, نہ کسی اور سیاسی جماعت کے ساتھ ہے. میری وابستگی ہے اس پاکستان کے ساتھ, اس مٹی کے ساتھ, اور اس مٹی سے جڑے ہوئے لوگوں کے ساتھ. میں بھی اس مٹی کا ہی بندہ ہوں جو صرف اس سسٹم کو دیکھ کر, یہاں کے عادات و اطوار کو دیکھ کر صرف کڑ سکتا ہے یا اپنی زبان سے کچھ الفاظ ادا کر سکتا ہے. نہ کسی کی ستائش سے ہمیں کچھ ملنے والا ہے, نہ کسی سے اختلاف رکھنے پہ ہمیں کوئی نقصان ہونے والا ہے. نقصان ہوتا بھی ہے تو وہ ہماری ذات کا نقصان کوئی معنی نہیں رکھتا. بات یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان کو اسی طرح نوچتے رہیں گے, اسی طرح کھاتے رہیں گے, سسٹم میں اسی طرح لوپ ہولز پیدا ہوتے رہیں گے, تو پھر صورتحال جو ہے وہ ترقی یافتہ ممالک کی بجائے ترقی پذیر ممالک سے بھی ہوتی ہوئی سری لنکا سے بھی گر جائے گی آپ کے نیچے. اور آپ ایک وقت وہ آئے گا کہ جب یہ ساری قوم اٹھے گی اور کسی کا بھی گھیراؤ کرنا شروع کر دے گی. اگر آج پاکستان تحریک انصاف کے وہ ماننے والے, وہ ورکرز جو پڑھے لکھے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ کسی چوک چوراہے پر دوسروں پر الفاظ اور جملے کس سکتے ہیں, تو کل کو پاکستان مسلم لیگ نون, پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ ورکرز بھی, وہ چاہے پلانٹیڈ کیوں نہ ہو, وہ ورکرز بھی جو گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں, جو دیہی علاقوں سے تعلق رکھنے کے ساتھ ساتھ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوں گے. میں معذرت چاہتا ہوں, اس سے کسی کی تضحیق کا ہرگز مقصد نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جنہیں صرف ایک نیریٹو دیا جاتا ہے کہ آپ نے ووٹ ڈالنا ہے, اور ووٹ آپ نے برادری کی بنیاد پہ ڈالنا ہے, یا آپ نے نشان کی بنیاد پہ ڈالنا ہے, یا آپ نے صرف پیسوں کی بنیاد پہ ڈالنا ہے, یا صرف ندی نالوں اور محلے کی جو سڑکیں ہیں وہ بنانے کی بنیاد پہ ڈالنا ہے, تو ان کی اپروچ ذرا اور طرح کی ہوتی ہے. وہ اٹھیں گے, خان صاحب کا گھیراؤ کر لیں, وہ اٹھیں پاکستان تحریک انصاف کے فواد حسین چودھری صاحب کا گھیراؤ کر لیں, شاہ محمود قریشی صاحب کا گھیراؤ کر لیں. یہاں پہ باتیں ابھی صرف جملے کسنے تک ہے. اگر یہ بات یہاں سے بڑی تو تھپڑ اور مکوں تک آن پہنچے گی. تو تب کا اندازہ لگائیے کہ اگر ایک طبقہ اس طرح کے کام کرے گا تو دوسرا طبقہ کیوں کام نہیں کرے گا. یہ بات حکمرانوں سے ختم ہوتی ہوئی عام عوام تک آ جائے گی. دونوں طرف کے کارکنان موجود ہوں گے, دونوں ایک دوسرے پر حملے کرتے رہیں گے, تو پاکستان میں بہتری آئے گی یا پاکستان کا نقصان ہوگا, یہ آپ سوچئے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.